अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलमुजाहिद इस्लामिक कुरान अकेडमी की जानिब से बंदा वसीमुल्लाह मुजाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। मोहतरम सामीन, हमारा नूरानी कायदा नाज़रा टीचिंग कोर्स हुरूफ़ तहज्जी तख्ती नंबर 1 का आज सबक नंबर 15 है। इससे पिछले सबक के अंदर हमने बा से मुतल्लक़ गुफ्तगू की थी और बा से मुतल्लक़ मैंने ये गुफ्तगू की थी कि बा की ये शक्ल क्यों है और बा को बा ता सा में पहले क्यों रखा गया और बा को नुक्ता क्यों दिया गया जी। और एक बात ये भी अर्ज़ कर दी कि बा का नुक्ता नीचे क्यों है, लेकिन ये बात रहती थी कि बा को जो है ना एक नुक्ता क्यों दिया गया। नुक्ता देना 2 दे देते, 3 दे देते, एक नुक्ता क्यों दिया गया। तो अर्ज़ ये थी कि हम शक्ल जो हरूफ थे वो 3 थे, बा ता सा, ये तीनों की शक्ल सेम थी, सूरत एक जैसी थी। तो इनमें बा पहले नंबर पे थी, पहले नंबर पे आने की वजह से बा को अगलों ने जो है ना वो एक नुक्ता दे दिया। अब आगे चलते हैं। आज का जो हमारा सबक है वो ता के हवाले से है। हुरूफ तहज्जी का तीसरा हरफ है अलिफ बा ता। हुरूफ अरबिया कुरान के जो हरूफ हैं उनका तीसरा हरफ का नाम ता है। तीसरे नंबर पे क्यों है? जब साबका तरतीब को, पिछली तरतीब को देखते हैं तो उसमें अब जद पहले अलिफ है, बा है, फिर जीम है। अब इस तरतीब के अंदर अलिफ बा के बाद जीम नहीं आता बल्कि अलिफ बा के बाद ता आती है। तो उस साबका पिछली तरतीब के खिलाफ बा के बाद जीम के बजाय ता क्यों लाई गई? आइए इस बात को समझते हैं। बा की जो शक्ल थी वो और थी, तो बा के पड़ोस में आने की वजह से ता और सा की शक्ल भी वही थी। तो बा के पड़ोस में आने की वजह से ता सा को साबका तरतीब अबजदिया में जो तरतीब थी उसके खिलाफ जीम से पहले यहाँ बा के साथ ता को रखा ताकि बा की हम शक्ल बा के पड़ोस की वजह से। इसका मतलब ये हुआ कि जो जिसके करीब होता है उसका रंग उस पर चढ़ता है, उसका उस पर असर होता है। तो इस एतबार से जो है ना बा के बाद इन्होंने ता को रखा कि बा के पड़ोस में थी, तो बा की जो शक्ल है वही शक्ल ता की भी थी। तो अब उस शक्ल की वजह से ता को दूसरी जगह से उठा के बा के साथ ले आए, पड़ोस की वजह से। आगे चलते हैं। बा को जब हम देखते हैं, ता को जब हम देखते हैं तो इसके 2 नुक्ते हैं, इसके 2 नुक्ते हैं। अब ता को 2 नुक्ते क्यों दिए गए? ता को 2 नुक्ते क्यों दिए गए? जब हम देखते हैं बा ता सा तीनों एक जैसे हैं, तीनों एक जैसे हैं, तो बा दूसरे नंबर पे थी, इस एतबार से इसको 2 नुक्ते दे दिए जी। अब दूसरी बात यह है कि बा को जब ता को 2 नुक्ते देने थे तो 2 नुक्ते तो नीचे भी हो सकते थे, ऊपर ही क्यों दिए हैं? ऊपर ही क्यों दिए हैं? तो इसकी भी कुछ वजूहात हैं। उनमें से एक ये है कि जब हम हर्फ पढ़ते हैं ता तो इसमें पहला हर्फ आता है ता, इसके ऊपर जबर आता है, आवाज़ ऊपर उठती है, तो आवाज़ ऊपर उठती थी तो इसके नुक्ते ऊपर डाल दिए। और दूसरी वजह अहले इल्म ने ये लिखी है कि ता को 2 नुक्ते ऊपर इसलिए दिए कि ता और या का फ़र्क करना था। ता के भी 2 नुक्ते हैं, या के भी 2 नुक्ते हैं। तो या जो है ना वो जब बंदा पढ़ता है बा ता सा, ता ऊपर आती है तो पढ़ते पढ़ते या जाके नीचे आती है। तो ता ऊपर आती थी, इस एतबार से ता को नुक्ते ऊपर दे दिए 2, और या पढ़ते पढ़ते आखिर में नीचे आती थी तो इस एतबार से या को 2 नुक्ते नीचे दे दिए। हम आगे चलते हैं ता के हवाले से। ता जो लफ्ज़ है, जो हर्फ है, ये अहले अरब इसको मुज़क्कर भी मानते हैं, मुअन्नस भी मानते हैं। तो जब मुज़क्कर मुअन्नस है तो फिर देखते हैं कि दोनों के एतबार से ता की जो जमा है वो मुख्तलिफ आती है। अगर हम इस ता को मुज़क्कर माने, ये शक्ल है, एक एतबार से ये पढ़ा जाता है ता, एक एतबार से ये पढ़ा जाता है ताउन, दोनों दुरुस्त है, मैंने अर्ज़ किया है। लेकिन बच्चों को हम कायदा पढ़ाते हुए पहला नाम पढ़ाएंगे ता। अब ये 2 हैं, इसकी जो जमा है पहले की जमा आती है अतवातुन, अतवातुन इसकी जमा है, और दूसरा जो है उसकी जमा आती है ताआतुन, ताआतुन। ये मुज़क्कर और मुअन्नस के एतबार से, मुज़क्कर भी है मुअन्नस भी है, तो इस एतबार से इनकी जमा भी 2 आती है। अब ये है कि जब हम देखते हैं पहले नंबर पे बा है, फिर ता है, फिर सा है। बा को पहले क्यों रखा उसकी वजह मैंने अर्ज कर दी। अब ता सा में से सा बाद में है, ता पहले है, तो ता को पहले क्यों रखा, इसकी क्या वजह है? एक वजह ये भी थी कि ता के 2 नुक्ते हैं, सा के 3 हैं, तो जाहिर है
2 پہلے ہوتا ہے 3 بعد میں ہوتا ہے، تو جو 2 والا تھا اس کو پہلے رکھ دیا۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ قرآن یہ جب جائزہ لیتے ہیں تو با تا سا میں سے با سب سے زیادہ استعمال ہوئی تھی تو اس کو پہلی پوزیشن پہ رکھ دیا، پہلے رکھا، اور تا سا میں سے جب گنتی کی تو تا سا میں سے تا زیادہ استعمال ہوئی تھی، اس لیے سا سے پہلے اس کو رکھا، تو سا کو بعد میں رکھا کیونکہ وہ کم استعمال ہوئی تھی۔ اب جو تا ہے اس کی اصل کیا تھی؟ تو کہتے ہیں کہ اس کی اصل تیّن تھی، تو یا پڑھنے میں مشکل تھی تو اس کو بدل دیا، تو یہ منقلب عن الیا اس کو علمی اصطلاح میں کہتے ہیں، یا سے بدلی ہے۔ جو چیز اصل میں جو ہوتی ہے اس کے مطابق بھی اس کو پڑھنا جائز ہوتا ہے۔ اس اعتبار سے تا کو تے کہنا بھی عربی کے اعتبار سے بالکل درست ہے۔ اردو میں تو کہتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بچوں کو قرآنی قاعدہ سکھاتے ہوئے ہم تا ہی سکھائیں گے، یہ بہتر ہے۔ لیکن امالہ کبریٰ جس کو کہتے ہیں اس اعتبار سے اس کو تے کہنے میں عربی کے اعتبار سے، دینی اعتبار سے تے کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں نے یہ پیچھے بات عرض کر دی ہے کہ جب ابتداً تا حروف لکھے گئے تو با ایسی لکھی گئی، نقطہ دیا گیا، تا کے نقطے نہیں تھے، سا کے 3 نقطے تھے۔ جس طرح جیم کو نیچے نقطہ دیتے ہیں، ہا کو کوئی نقطہ نہیں دیتے، اور خا کو نقطہ دے دیتے ہیں۔ اب اس کے نیچے نقطہ، اس کے اوپر نقطہ، نیچے سے پتہ چل گیا جیم ہے، اوپر سے پتہ چل گیا خا ہے، جو کچھ نہیں تھا خالی رہنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ خا ہے۔ با کو نیچے نقطہ دے دیا تو با کی وضاحت ہو گئی، سا کو اوپر 3 دے دیے تو سا کی وضاحت ہو گئی، تا کو خالی چھوڑ دیا تو خالی چھوڑنا اس بات کی، یہ شکل جب خالی ہو تو وہ تا ہوتی ہے۔ پھر تا کو نقطے دینا ایک اور مجبوری کی وجہ، وہ مجبوری میں نے عرض بھی کر دی ہے، اور مزید اس کی وضاحت انشاءاللہ آگے ہم نورانی قاعدہ کا جو سبق نمبر 2 ہے حروف مرکبات، اس کے اندر تفصیلی بات عرض کریں گے۔ آگے چلتے ہیں۔ اب تا جو ہے اس کا معنی کیا ہے؟ تا کا معنی کیا ہے؟ جس طرح الف کا معنی، با کا معنی بھی عرض کیا، الف کا بھی عرض کیا، تا کا بھی عرض کیا، تو یہ عربی حروف کا یہ امتیاز ہے، یہ خصوصیت ہے کہ یہاں حرفوں کے بھی معنی ہیں۔ باقی دنیا کی کسی زبان میں حروف کے جو ان کے حروف ابجد ہیں، جیسے اے بی سی ہے، 1 2 3 ہے، الف بے تے ہے اردو کے یا پشتو کے یا جس زبان کے بھی، ان کے حروف کا معنی نہیں ہے، لفظوں اور جملوں کا معنی ہوتا ہے۔ لیکن عربی کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ یہاں ان کے جو حروف ہیں اس کے بھی معنی ہیں۔ اب جو حروف ہیں، یہ تا ہے، تا کا معنی کیا ہے؟ تو اہل علم کہتے ہیں اسم الآنیت یحلب فیہا الناقۃ، جی تا اس برتن کو کہتے ہیں جس برتن کے اندر اونٹنی کا دودھ نکالا جاتا ہے، اس کو تا کہتے ہیں۔ اور دوسرا انہوں نے تا کا معنی ایک اور بھی لکھا ہے، وہ یہ ہے کہ تا کہتے ہیں اللین من کل شیء، ہر چیز کے اندر جو نرم پہلو ہوتا ہے، اس کی خاص جو کیفیت ہوتی ہے، خاص جو حسن ہوتا ہے، اس تمام چیز کا جو نچوڑ ہوتا ہے اس کو تا کہتے ہیں۔ اور ایک اعتبار سے کہتے ہیں، ایک معنی اور بھی کیا، والخیار من کل شیء، ہر چیز کے اندر سب سے زیادہ جو بہتر چیز ہوتی ہے اس کو تا کہتے ہیں، تو یہ تا کا معنی ہے۔ اسی طرح سا کے اعتبار سے، جیم کے اعتبار سے بھی کچھ اسرار اور رموز ہیں، یہ شکلیں کیوں ہیں، یہ نقطے کیوں ہیں، پہلے کیوں ہیں، بعد میں کیوں ہیں، انشاءاللہ یہ اگلی ویڈیوز میں عرض کی جائے گی۔ اس وقت تک کے لیے اپنے بھائی وسیم اللہ مجاہد کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔